मुश्की में 9 दहशतगर्द मारे गए और 4 पाक फौज के अजीम जवान भी शहीद हुए और पंगजोर में 6 दहशतगर्द मारे गए। क्योंकि शेख रशीद साहब बेचारे मजबूर हैं, वो पिंडी बॉय जो है वो क्या कर सकता है, वो कनपट्टी पे उसकी बंदूक है और उसने वही कहना है जो ISBR ने उसे कहना है कि तुम कहो। सिर्फ नोशकी में उन्होंने 100 से ज्यादा पाकिस्तानी मरदूद फौजी जो है उनको जहन्नम वसाल किया है। जब ये सारा कुछ ओवर होगा और असल एदाद व शुमार आएंगे कि कितने इसमें पाकिस्तानी मरदूद फौजी जहन्नम वसाल किए गए, तो ये फिगर 200 से ऊपर जाएगा। IGFC बलूचिस्तान मेजर जनरल एमन बिलाल के मारे जाने की, बलोच सरमचारों ने, मजीद ब्रिगेड ने पाकिस्तान के गनशिप हेलीकॉप्टर हैं 2 मारे हैं। एक कल रात को मारा था, एक आज सुबह मारा है, मार के नीचे गिराया है। इसके अलावा कम से कम 4 बख्तरबंद गाड़ियां तो सिर्फ पंजगोर में उन्होंने तबाह की हैं। इस वक्त की ताज़ा तरीन जो हालात हैं वो ये हैं कि नोशकी में जो मजीद ब्रिगेड बलोच लिबरेशन आर्मी का है, उन्होंने अपना ऑपरेशन जो है वो कामयाबी से मुकम्मल कर लिया है। और जैसा मैंने पहले भी बताया आपको कि आखिरी सरमचार और आखिरी गोली तक वो दुश्मन का मुकाबला करने का अज़म रखते हैं। ये रेडियो हिमालय में आज हमने सुनाया था ये स्टेटमेंट उनका, उन्होंने उस पर अमल किया। और 9 लोग थे जिन्होंने नोशकी वाले ऑपरेशन में हिस्सा लिया, यानी मजीद ब्रिगेड के 9 लोग थे, 9 सरमचार थे, और उन्होंने आखिरी वक्त तक दुश्मन को इंगेज रखा और बहुत नुकसान पहुंचाया। अब मुझे जो इतला आ रही है वो ये है कि सिर्फ नोशकी में उन्होंने 100 से ज़्यादा पाकिस्तानी मरदूद फौजी जो है उनको जहन्नम वसाल किया है। मैं आपको इन बहादुर सरमचारों के नाम ज़रूर बताना चाहूँगा। इनके नाम हैं, ये फ़दायीन हैं, और इनके नाम हैं बदल बलोच उर्फ रियासत, मुराद आजू उर्फ बाबा, अनील बलोच उर्फ बालाच, यासर नूर उर्फ सैफ, अजीज़ बलोच उर्फ बारिग, इब्राहिम बलोच उर्फ कबीर, देदक बहार उर्फ रऊफ, बिलाल बलोच उर्फ वाहिद जान और मीरन बलोच उर्फ जगरीन। ये बलोच सरमचार शामिल थे। जब उन सब के पास आखिरी गोली रह गई तो उन्होंने वो गोली अपने ऊपर इस्तेमाल की और दुश्मन के हाथ में जिंदा नहीं आए, उन्होंने शहादत कबूल कर ली, अपनी जान पर वो खुद ही खेल गए। तो ये तो नोशकी का मैं आपको बताया है। इसी तरह से जो पंजगोर का ऑपरेशन है वो अभी जारी है। पंजगोर में जो बलोच सरमचार हैं वो भी मजीद ब्रिगेड के हैं, BLA के, वो अभी भी मोर्चा जन हैं। मिलिट्री कैंप पे उनका मुकम्मल कब्जा है और हेलीकॉप्टर गनशिप से उन पर बमबारी की जा रही है। लेकिन हमारी जो आखिरी इतलात है वो ये है कि वहाँ पे अभी शदीद घमसान का रन है। लग ये रहा है कि जब ये सारा कुछ ओवर होगा और असल एदाद व शुमार आएंगे कि कितने इसमें पाकिस्तानी मरदूद फौजी जहन्नम वसाल किए गए, तो ये फिगर 200 से ऊपर जाएगा। एक और जो खबर है जो मैं बड़ी कोशिश कर रहा हूँ कि उसकी कंफर्मेशन हो, वो है IGFC बलूचिस्तान मेजर जनरल एमन बिलाल के मारे जाने की। ये जो मरदूद जनरल है इसके बारे में कुछ हल्के जो है वो ये खबर दे रहे हैं मुझे कि जी वो मारा गया है, लेकिन कुछ हल्के ये भी कह रहे हैं कि उसे जंगी कैदी बना लिया गया है। अब ये 2 मुख्तलिफ चीज़ें हैं। हो सकता है उसे जंगी कैदी बनाया गया हो, ये भी हो सकता है कि वो जंग में मारा गया हो, लेकिन इसकी ना कंफर्मेशन हम कर पा रहे हैं इस वक्त, ना ISBR इसके बारे में कुछ बात कर रहा है, खामोश है, और ना ही शेख रशीद साहब। शेख रशीद साहब का जिक्र हुआ तो मैं आपको बताता चलूं कि शेख रशीद साहब बेचारे मजबूर हैं। वो पिंडी बॉय जो है वो क्या कर सकता है, वो कनपट्टी पे उसकी बंदूक है और उसने वही कहना है जो ISBR ने उसे कहना है कि तुम कहो। लिहाजा शेख रशीद साहब जो है वो, मैं ये कहूँगा माजरत के साथ, झूठ बोल रहे हैं। वो कह रहे हैं
کہ ایک پاکستانی غالباً فوجی مارا گیا اور 4 دہشت گرد مارے گئے، جبکہ وہاں پہ حالات کچھ مختلف ہیں۔ وہ اس طرح سے مختلف ہیں کہ اب تک بلوچ سرمچاروں نے، مجید بریگیڈ نے پاکستان کے گن شپ ہیلی کاپٹر ہیں 2 مارے ہیں، ایک کل رات کو مارا تھا، ایک آج صبح مارا ہے، مار کے نیچے گرایا ہے۔ اس کے علاوہ کم از کم 4 بختر بند گاڑیاں تو صرف پنجگور میں انہوں نے تباہ کی ہیں، جس کا مطلب یہ کہ مجید بریگیڈ کے پاس بہت بھاری اسلحہ ہے اور پاکستانی فوج اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ اپنے دوسرے اپڈیٹ میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ 200 SSG کے کمانڈوز جو ہے وہ ان کو بھیجا جا رہا ہے وہاں پنجگور کے اس کے کاؤنٹر کرنے کے لیے، ہیلپ کرنے کے لیے پاکستان آرمی کو جو وہاں انگیج ہوگی۔ تو وہ وہاں پہنچ گئے، لیکن پہنچنے کے باوجود ناظرین انہوں نے وہ کچھ نہیں کر سکے۔ اس وقت جو مجھے ڈائریکٹ انفارمیشن آئی ہے وار زون سے وہ یہ ہے کہ تقریباً 45 ڈیڈ باڈیز جو ہے وہ اس وقت ملٹری کیمپ کے باہر بکھری پڑی ہیں پاکستانی فوجیوں کی، جس میں کیپٹن ہیں، میجر ہیں اور سپاہی وغیرہ حوالدار اس طرح کے لوگ ہیں، وہ بکھرے ہوئے ہیں۔ اور جیسے ہی یہ ان کی لاشیں اٹھانے کے لیے SSG آگے بڑھتی ہے، مجید بریگیڈ ان پہ فائرنگ کرتا ہے، وہ پیچھے چلے جاتے ہیں۔ تو وہ شیخ رشید صاحب جو کہہ رہے تھے ہمارے عظیم فوج، تو وہ عظیم فوج جو ہے وہ بالکل ہی بکری فوج نکلی ہے۔ میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں دوستوں کہ پاکستانی فوج لڑنے والی فوج نہیں ہے۔ اس پاکستانی فوج کو شکست دینا، اس کو ہرانا، اس کو مار بھگانا جو ہے وہ بڑا آسان ہے۔ صرف ہمارے اندر ایک عزم اور ایک جرأت ہونی چاہیے۔ جن ممالک میں یہ دہشت گردی پھیلاتے ہیں وہ ان ممالک میں اس لیے دہشت گردی پھیلاتے ہیں کہ وہ ان ممالک کی کنونشنل آرمی کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ تو بہرحال اس وقت صورتحال جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا، نوشکی میں فتح ہو گئی ہے، وہاں 100 سے زیادہ پاکستانی مردود فوجیوں کو بلوچ سرمچاروں نے، مجید بریگیڈ آف BLA نے ٹھوک دیا ہے، اور جو پنجگور ہے وہاں پہ ابھی بلوچ سرمچار جو ہے وہ پاکستانی فوج کی ٹھکائی جاری رکھے ہوئے ہیں۔ ناظرین آپ کو میں اپڈیٹ دیتا رہوں گا۔ میرا نہیں خیال کہ اس وقت کوئی اور ایسی چیز ہے جو مجھے آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہو، لیکن میں نے آپ کو بتایا کہ ڈپٹی کمشنر جو ہے اس نے مسجدوں سے اعلان کروایا کہ کوئی اپنے گھر سے نہ نکلے پنجگور اور نوشکی میں۔ تو بہرحال یہ صورتحال ہے، یہ بہت بڑا حملہ تھا، اور اس کے بعد میرا خیال ہے اس حملے سے پاکستان آرمی کم از کم بلوچستان میں تو کبھی بھی اب جانبر نہیں ہو سکے گی۔ نوشکی میں 9 دہشت گرد مارے گئے اور 4 پاک فوج کے عظیم جوان بھی شہید ہوئے، اور پنجور میں 6 دہشت گرد مارے گئے، اور دونوں جگہ سے، پنجور سے بھی اور نوشکی سے بھی، انہیں دہشت گردوں کو باہر دھکیل دیا گیا، اور عظیم فوج نے اپنی روایات زندہ رکھی